अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि जर्मनी में जनाब पाकिस्तानी और इंडियन लोगों को फ़ौज में भर्ती होने के लिए कहा जाएगा, और क्यों कहा जाएगा इस पर जब हम नज़र डालेंगे तो आपको हकीकत क्या है उसका इल्म हो जाएगा। आप सब के इल्म में काफ़ी देर से एक जंग का आगाज़ हो चुका है और वो जंग इस वक्त यूक्रेन में लड़ी जा रही है, मगर उस जंग के असरात पूरे यूरोप पे इस वक्त चल रहे हैं। हर तरफ जंग का खौफ। फ्रांस में जब हमने बात की तो वो कहने लगे यहाँ पे भी बड़ी सिक्योरिटी हाई कर दी गई है, और अगर हमने जर्मनी से पता किया तो वहाँ से पता यही चला कि फ़ौज नज़र आनी शुरू हो गई। अब जो बात आपको मैं बताने वाला हूँ वो ये है कि यूक्रेन पर कब्ज़ा करने के लिए अब रूस ने बहुत तेज़ी के साथ हमले कर दिए। ऐसे ख़तरनाक हमले इससे पहले बताया जा रहा है कि नहीं किए गए थे, और उसकी कोशिश है कि यूक्रेन को निस्तो नबूद कर दे। और फिर यूक्रेन पे कब्ज़ा करने के बाद जो बात अब आपको मैं बताने वाला हूँ वो उन लोगों के लिए है जो जर्मनी में रहते और यूरोप में रहते। उसके बाद रूस का प्रोग्राम बना है जनाब कि वो करेगा जर्मनी के ऊपर हमला, और इसी वजह से अब फ़ौज में भर्ती तेज़ की गई है। और यही फ़ौज के जवान जो होंगे ये जाएंगे यूक्रेन और वहाँ पे जाके जनाब करेंगे उनका मुकाबला। अब यहाँ सवाल ये है कि जो इंडियन और पाकिस्तानी लोग भर्ती किए जा रहे हैं वो जर्मन नेशनल होंगे या गैर मुल्की नेशनलिटी भी उनके पास हो, लेकिन अभी तक जो इतला है कि जर्मन नेशनल ही फ़ौज में भर्ती होंगे। और इसके लिए मुकम्मल तौर पर आपको जल्द ही जर्मन जो गवर्नमेंट है वो जो नौजवान है उनसे रब्ता भी करेगी और ऐलान भी करेगी। नाज़रीन, आज यूरोप में जो हालात बने हुए, जब कोई 38 साल पहले हम लोग यहाँ शिफ्ट हुए थे या हमसे पहले के लोग या हमसे बाद के लोग, हमारे ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि कभी यूरोप के हालात भी ऐसे होंगे कि बेचैन हो जाएगी दुनिया यहाँ पे, और हर एक यही सोच रहा होगा कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है। आज यूरोप के लोग जो है वो ज़हनी तौर पर भी डिस्टर्ब हो चुके हैं, और रोज़ाना ये जंग की खबरें सुनने के बाद भी वो बेशुमार सवालात करते हैं। शाम को जब मैं लाइव टिकटॉक पे बैठता हूँ तो फ्रांस से भी लोग सवाल कर रहे होते हैं, जर्मनी से भी कर रहे होते हैं, जंग की बातें होती है कि जनाब अगर जंग शुरू होगी तो क्या बनेगा। किसी को खाने पीने की फ़िक्र है, किसी को कोई फ़िक्र है, किसी को जान की फ़िक्र है। कोई मुझे पूछ रहा था कॉमर्स में कि आपका क्या होगा, तो मैं भी आपके साथ ही हूँ, मेरा क्या होगा। तो जनाब ये मैंने इसलिए बताया, मुझे अचानक ये बात याद आ गई। तो अब आपने हो जाना तैयार ज़हनी तौर पे, और एक चीज़ ज़हन में रखें कि अभी से अपने आप को तैयार कर लें। किसी वक्त भी अगर ये हमला होता है तो आपको पता होना चाहिए कि जंग में किस तरह आपने हालात का मुकाबला करना है, किस तरह सब्र के साथ और तहम्मुल के साथ इन लोगों के साथ मिलकर आपने हिस्सा लेना है। क्योंकि पिकनिक तो आपने मनाई जर्मनी में, यूरोप में सब ने, हमने तो ये अब मैं बता दूं, जब मुश्किल वक्त आए तो सब तितर बितर नहीं होने की सोचना। इसलिए अपने जितने भी लोग हैं हमारे पाकिस्तानी यहाँ पे, उनको चाहिए कि अभी से ज़हनी तौर पर तैयार हो जाए। बहुत से लोग कह रहे थे जी अमेरिका को कोई नुकसान नहीं होगा, अमेरिका को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि अब वो वाली जंगें नहीं है कि तलवार वाला दौर तो नहीं है, एटमी जंगें हैं, और यहाँ पे बैठ के आप किसी भी मुल्क को मेरा ख्याल है निशाने पे ले सकते हैं। नाज़रीन, आज भी मैंने देखा कि कोई समझौते की ऐसी किरण नज़र नहीं आ रही कि रूस के साथ बातचीत की जाए और उसके साथ ये कहा जाए जनाब ठीक है हम यूक्रेन को अगर नहीं लेते तो फिर आप जंग बंदी कर देते, नेटो में नहीं लेते। लेकिन क्योंकि मैंने पिछले प्रोग्राम में भी यही कहा था कि ये ज़िद्दबाजी की जंग है, और इस ज़िद्दबाजी में पता नहीं कितने लोगों ने अभी तक जान दे दी, यूक्रेन में, रूस में भी, और कितने लोग जो है उनको अभी इस तरह के हालात का सामना करना पड़ेगा। जिन 4 लोगों को गिरफ्तार किया था रूस ने, सुना है कि उनके नाक, कान और पता नहीं क्या क्या काट दिया,
اور ان کو ایک عبرت کا نشان بنایا کہ آپ کی جرت کیسی ہوئی کہ روس کے اوپر حملہ کریں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ ایک میسج دیا جاتا ہے دوسرے لوگوں کو جو اس طرح کے کام کرتے ہیں اور جو اس طرح کے حملے کرنے کے لیے لوگوں کو تیار کرتے ہیں، ان کے لیے بھی میسج ہے. اس میں عام پبلک کا کوئی قصور نہیں ہوتا. دیکھیں جنگ جب ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی عورتوں بچوں کا خیال رکھا جاتا ہے. جو بات ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے، جو غلط ہے وہ غلط ہے. وہاں بھی بوڑھے لوگوں کا خیال رکھا جاتا ہے. لیکن یہاں پہ عورتوں پہ بھی گولی چلی، بچوں پہ بھی، بڑوں پہ، پتہ نہیں کون کون گیا دنیا سے. تو جو بھی لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں، کسی بھی تعلق سے، کسی بھی ملک سے تعلق ہے، کسی بھی مذہب سے تعلق ہے، میرا خیال ہے کہ وہ بہت بڑا ظلم کرتے ہیں. اور اس میں کئی دفعہ ہوتا ہے کہ جب جنگ شروع ہو رہی ہو یا کوئی دو فریق لڑ رہے ہو تو تیسرا جو ہے وہ فائدہ اٹھاتا ہے، اور تیسرا فریق جو ہوتا ہے وہ پھر کوئی نہ کوئی ایسی گیم ڈالتا ہے کہ تعلقات اور خراب ہو. تعلقات خراب کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا اس دن سے روس کی طرف سے بہت ہی خطرناک بیانات آ رہے ہیں اور بتایا جا رہا ہے کہ ہم ایٹمی جنگ کے لیے تیار ہے. ایٹمی جنگ اسی طرح بتا رہے ہیں یہ بچوں کا کھیل ہے. آپ کے علم میں ہے کہ 2 بم جو جاپان میں گرے تھے، آج تک لوگ ان کو یاد کر کے پریشان بھی ہوتے ہیں، ان کا سوگ بھی مناتے ہیں. اتنے لوگ بتائے جا رہے ہیں آج بھی مزدور پیدا ہوتے ہیں. تو وہ دور اور تھا. اب تو نئے دور میں جو ان کے پاس جو بھی جدید ایٹمی ہتھیار ہے وہ میرا خیال ہے کہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے. بار بار سوشل میڈیا پہ خبریں جاری کی جاتی ہے کہ ہمارے پاس اتنا جو ایٹمی مواد ہے، اور ہر ملک کی خبر دی جاتی ہے. میں اس لیے نہیں آپ کو بتاتا کہ آپ ڈر جائیں گے. اچھا، اور ہمارا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ڈرانا. کل ایک مجھے منی کیب آفس میں اور منی کیب ڈرائیور مل گیا، کہتا ہے جی آپ نے وہ ڈرا دیا کہ انگلینڈ والے ٹیکس اپنا کھاتے کھول رہے. تو میں نے کہا ابھی ایک بندہ گیا ہے، پریشان تھا، اس کا بھی کھاتا کھلا. اب وہ بیٹھا ہوا تھا صبح سے ایک اکاؤنٹنٹ کے آفس میں، تو میں بھی دیکھ رہا تھا. میں نے کہا اب حساب دینا پڑے گا نا. انہوں نے انکوائری ڈال دی. یہ تو ویسے ہی بات نکل آئی، آپ کو میں بتا رہا ہوں. تو جناب جو بھی خبر 9 بجے سے دی جاتی ہے کافی اس پر انکوائری کرنے کے بعد ہم بات کرتے ہیں. کوئی یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو ڈرانا ہمارا مقصد ہوتا ہے. مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ذہنی طور پر تیار رہیں، اور لمبی پکنک کا پروگرام اگر آپ کا ہے تو اسے بھی ملتوی کر دیں جب تک حالات ٹھیک نہیں ہوتے. اس وقت تک مختصر اپنی جو بھی آپ کی مصروفیات ہے اس کو کیجیے. اور یہ بھی ذہن میں رکھے کہ جب بھی جنگ کبھی ہو تو یہاں پہ کسی کو آ کے کسی نے بتانا نہیں کہ جنگ شروع ہو گئی ہے. پتہ صبح اٹھ کے ہی لگتا ہے کہ جناب لو جی اور سائرن بج گئی ہے موبائل پہ. اب تو الارم بھی انہوں نے لگا دیے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں جی صاحب چیک کرو. میرا جرمنی میں بھی ہے، انگلینڈ میں بھی ہے، فرانس میں بھی ہے. کل ہالینڈ میں بات ہوئی تھی میری، وہ کہتے ہیں جی ہم تو ٹھیک جا رہے ہیں. آج اٹلی میں بھی ایک محترمہ سے بات ہوئی، انہوں نے کہا یہاں بھی کوئی اتنی بڑی پرابلم نہیں اٹلی میں بھی. اور کیونکہ یہ 3-4 ملک جو ہیں جرمنی، فرانس، پولینڈ اور انگلینڈ، ان کے ساتھ ذرا روس زیادہ ہی ناراض ہے، کیونکہ اس کا خیال ہے کہ ظاہر ہے یہ لوگ کافی مدد کر رہے ہیں اور کافی یہ بڑھ چڑھ کر جنگ میں حصہ لے رہے ہیں. تو جناب یہ تھی ابھی تک کی آپ کو جو خبر بتائی ہے. تو اگر آپ نے فوج میں بھرتی ہونا ہے تو گوگل میں چیک کریں اور اپنے قریبی آفس میں جائیں جرمنی میں، اور وہاں پہ آپ اپلیکیشن کریں. وہ 1 منٹ میں لے لیں گے. میرا نہیں خیال وہ دیکھیں گے قد چھوٹا بڑا، کیونکہ ہر قد کی آپ چل جائیں گے. تو آج کل ٹک ٹاک پہ لائیو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، بہت سے لوگ آتے ہیں اور مجھے بھی خوشی ہوتی ہے. اور آپ لوگوں کے لیے صرف میں آ رہا ہوں. میں نے کہا گپ شپ بھی ہونی چاہیے، لوگوں کے خیالات کا بھی پتہ چلنا چاہیے. تو فالو کیجئے ٹک ٹاک پہ بھی مجھے، اور سبسکرائب کیجئے یوٹیوب پر بھی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.